औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। नमाज के बारे में आज हम देखेंगे कि मुख्तसर सा अल्लाह तबारक व ताला ने मुसलमानों पर 5 नमाज़ें फ़र्ज़ फरमाई और इसमें से किसी मुसलमान का इख्तलाफ नहीं है कि जो इनको फ़र्ज़ ना माने, और जो फ़र्ज़ नहीं मानेगा वो काफिर हो जाता है। इन 5 नमाज़ों के औकात शरीयत ने मुतय्यन कर दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को बेवक्त यानी इसके मुस्तहब वक्त के बाद पढ़ने वालों के बारे में इरशाद फरमाया, ये मुनाफिक की नमाज है कि बैठे बैठे सूरज का इंतज़ार करते रहे और जब सूरज पीला पड़ गया तो खड़े होकर जल्दी जल्दी मूर्ख की तरह 4 ठुंगे मार ली और अल्लाह को इन सजदों में बस ज़रा सा याद कर लिया। तो जाहिर है अल्लाह को क्या ज़रूरत है ऐसी नमाज़ों की, नहीं। अब फ़र्ज़ नमाज़ों का वक्त जो है उसके बारे में, फ़जर का वक्त सुबह सादिक होते ही शुरू होता है, सूरज का तुलू शुरू होने तक बाकी रहता है, यानी जब सूरज तुलू होना शुरू होता है तो नमाज का फ़जर ख़त्म हो जाता है। ज़ोहर का वक्त सूरज ढल जाने के बाद से शुरू होता है, जब तक हर चीज़ का साया इसके असल साये के अलावा दुगना ना हो जाए बाकी रहता है। मतलब ये कि हर चीज़ का साया जो ऐन ज़वाल के वक्त होता है, इसको छोड़कर जब साया इस चीज़ से दुगना हो जाए तो उस वक्त ज़ोहर नमाज ज़ोहर का वक्त ख़त्म हो जाता है। नमाज असर का वक्त ख़त्म होने के बाद नमाज ज़ोहर का वक्त ख़त्म होने के बाद नमाज असर का वक्त शुरू होता है और सूरज गुरूब होने तक बाकी रहता है, लेकिन जब सूरज जट पड़ जाए तो नमाज असर का मकरूह वक्त शुरू होता है। अच्छा, जब सूरज छुप जाए तो मगरिब का वक्त शुरू होता है, जो सूरज रोशनी जिसे शफ़क़ अहमर कहते हैं यानी गायब होने तक बाकी रहता है। घंटों के एतबार से बताएं कि तकरीबन घंटों के एतबार से तयन मुमकिन नहीं, घटता बढ़ता रहता है। अलबत्ता पाकिस्तान के अलावा इलाकों में घंटा भर तो रहता ही है, लिहाजा थोड़ी बहुत देर हो जाए तो नमाज को कज़ा समझ के छोड़ नहीं देना चाहिए, ठीक है। और नमाज मगरिब का वक्त ख़त्म होते इशा का वक्त शुरू हो जाता है और सुबह सादिक तक बाकी रहते हैं, लेकिन आधी रात के बाद इशा का वक्त मकरूह हो जाता है। देखें, अब यहाँ पे ये तो मैंने अभी आपको पढ़ के सुना दिया है, लेकिन ये कि ऐसे चार्ट, ऐसे कैलेंडर भी मिलते हैं जिसमें पूरे साल के नमाज़ों के औकात दर्ज होते हैं, तो वो ज़रूर घर में होने चाहिए। उसमें ये है कि अगर नफली रोज़ा रख रहे हैं तो जो सहरी का वक्त ख़त्म होता है वही वक्त तहज्जुद के ख़त्म होने का होता है और उसके बाद ही फजर का वक्त शुरू होता है, ठीक है। तो इसलिए ये वाले जो कैलेंडर्स हैं ना घर में होने चाहिए। और वैसे अगर घर में मिजाज सबका है कि नमाज की अदायगी होती है तो उसको बिल्कुल सामने लगाएं और बच्चों को आदत बनाएं कि जाओ देखो बेटे असर का वक्त ख़त्म तो नहीं हो गया, ठीक है। तब इस तरह से बच्चों में आदत पड़ जाएगी नमाज के सही औकात में नमाज को अदा करने की। और अगर लगता है कि घर में मिजाज नहीं है, बाज़ दफ़ा ख़वातीन में पाबंदी ज़्यादा होती है, तो फिर ऐसी जगह पे लगाएं किचन के दरवाजे के पीछे जहाँ पे मर्दों की आमदोरफ्त नहीं है, वो देख नहीं सकते, या अपनी अलमारी के अंदर। लेकिन टाइम, वक्त, औकात, नमाज का वक्त दाखिल होना बहुत ज़रूरी है, जिस वक्त की भी हम नमाज अदा करें, ठीक है। अब देखिए ममनू औकात कौन से हैं, ठीक है। इसमें 3 औकात ऐसे हैं जिसमें कोई नमाज सही नहीं होती। ज़वाल का टाइम है, ना फ़र्ज़ ना नफल। नंबर 1, सूरज निकलने का वक्त, ये ज़वाल का वक्त है, सजदा नहीं है, इसलिए वो कैलेंडर को फॉलो करें कि ठीक है कि पौने 7 या 7:50 या 55 मिनट, 6:55, इस तरह वो हर जो जो टाइम है ना उससे कम से कम 5 मिनट पहले नमाज को अदा करना चाहिए। दूसरी चीज़ क्या है कि बिल्कुल दोपहर यानी ज़वाल के वक्त
اب اس کے اندر اگر مغالطہ ہوتا ہے تو گھڑی کو دیکھ کے 11:45 سے 12:15 تک کا ٹائم آپ رکھ لیں، اس درمیان قرآن پاک کی تلاوت تو کر سکتے، سجدہ نہیں کر سکتے۔ اور تیسرا کیا ہے؟ سورج غروب ہونے کے وقت، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہے کہ ان 3 اوقات کے علاوہ بھی کوئی ممنوع وقت ہے تو 2 وقت ایسے ہیں جس میں صرف نفل نماز نہیں پڑھ سکتے، البتہ قضا نماز، سجدہ تلاوت اس میں کرنا درست ہے۔ وہ 2 وقت کیا ہے؟ نمبر 1 یعنی فجر کا وقت شروع ہونے سے لے کر ختم ہونے تک اس میں نفل نماز درست نہیں ہے، صرف فجر کی 2 سنتیں ادا کریں۔ دوسرا کون سا ہے؟ عصر کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے تک، ٹھیک ہے۔ اب اگر یہ لگے کہ فجر کی نماز میں دیر ہو گئی، وقت صرف اتنا ہے کہ 2 رکعت پڑھنے کی گنجائش ہے، ایسی صورت میں کیا پڑھے؟ سنت پڑھے یا فرض؟ تو ایسی صورت میں فرض کو ادا کریں گے، سنت نہیں پڑھیں گے۔ جب سورج نکل کر ذرا روشنی ہو جائے گی تب سنت پڑھ لیں۔ اچھا، اب یہ ہے کہ فجر کی نماز پڑھتے ہوئے اگر سورج نکل آیا تو نماز ہوگی یا نہیں، یا دوبارہ پڑھیں؟ تو ایسی صورت میں فجر ادا نہیں ہوئی، سورج نکلنے کے بعد ذرا روشنی ہو جائے تو قضا پڑھیں گے۔ پھر یہ کہ اگر عصر کی نماز پڑھتے ہوئے سورج غروب ہو جائے تو یہ نماز ہوئی یا نہیں؟ ایسی نماز ہو گئی، اب قضا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، اب اس میں دیکھیں اسکول آف تھاٹ، مسلک کا بھی فرق ہے۔ ایک مسلک ہے جس کے نزدیک اول وقت نماز پڑھ لی ان کی نماز قضا نہیں ہوتی، وہ قضا کا لفظ استعمال نہیں کرتے، اول وقت میں نماز کو ادا کر دیتے ہیں، بے شک وہ لوگ نفل اور سنت نہ پڑھیں، لیکن یہ لوگ فرض کو نہیں چھوڑتے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور دوسرا مسلک کیا ہے؟ یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ جی نماز ذرا ٹھنڈی کر کے پڑھیں۔ اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ٹھنڈی کرتے کرتے نماز واقعی میں ٹھنڈی ہو گئی ہے تو پھر قضا پڑھنی پڑے گی، ٹھیک ہے۔ تو اول وقت کی جو ترجیح ہوتی ہے نا، جو بھی آپ کو بتایا کہ وہ کیلنڈر رکھے، اور خواتین کو یہ ہوتا ہے کہ ہماری نماز رہ نہ جائے، ادا ہو جائے، تو پھر جیسے وقت داخل ہو گیا، کیونکہ اذان جو ہے وہ مختلف اوقات میں مختلف جگہوں پہ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن داخل وقت کو اگر مد نظر رکھیں گے، کوئی ضروری کام ہے، گھر سے باہر جانا ہے، کسی ہاسپٹل میں کسی کی تیمارداری کے لیے جانا ہے، تو آپ کیلنڈر کو دیکھ کے اول وقت کی نماز کو ادا کر لیں اور وہ ہو جائے گی، بجائے اس کی کہ وہ ٹھنڈی کرنا اور قضا کرنا۔ قضا بھی بہتر ہے، یعنی کہ اگر 10 میں سے 10 نمبر ان لوگوں کے لیے ہیں جو اول وقت نماز پڑھ رہے ہیں، تو 10 میں سے 4 5 6 نمبر تو ملیں گے ہی نا جو لوگ قضا پڑھ رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے چھوڑی نہیں نماز، ٹھیک ہے۔ کیونکہ سب سے پہلے جو قیامت کے بعد حشر کے میدان میں جب حساب کتاب ہوگا، سب سے پہلے عبادات میں نماز کا سوال ہوگا، ٹھیک ہے، اور حقوق العباد کے اندر قتل کا حساب سب سے پہلے کھولا جائے گا۔ تو عبادات کے اندر جو اللہ کے حقوق ہیں، حقوق اللہ، تو نماز کے بارے میں اللہ نے پوچھنا ہے، تو اس میں فرض نہیں کبھی چھوڑے جا سکتے۔ اسی لیے بہت زیادہ تاکید سے آپ دیکھیں ایسی مختلف جماعتیں ہیں جہاں پہ بہت سے پڑھی لکھی عالمہ فاضلہ خواتین ہیں، لیکن وہ بھی 3 مہینے کے بعد اپنی نماز کسی کو سنا دیتی ہیں کہ جلدی جلدی میں ہم کہیں حروف کی، حرکات کی، تجوید کی غلطی تو نہیں کر رہے۔ تجوید والی اچھی نماز سیکھنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ کہ جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں کہ جا نماز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب آپ تھوڑی دیر یہ بھی اللہ کو خاموشی بھی اختیار کریں، یعنی کہ ساری نماز ہوگی، دعا پڑھ لی، تھوڑی دیر جو آپ اللہ سے باتیں کریں گے نا، اس کنسنٹریشن جو آپ کی اسٹرانگ ہوگی، اس یہ توجہ اللہ بندے سے اپنے لیے چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ نماز کے دوران کر لی، یا چلتے پھرتے یا کہیں پر کہیں آپ بیٹھے ہیں خاموشی سے، پھر دھیان اللہ کی طرف کر لیے، یہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر آپ کے ارد گرد کا ماحول کا شور نہیں ہوتا، دھیان نہیں جا رہا ہوتا کوئی کیا کہ باتیں کر رہا ہے، اس طرف دھیان نہیں ہوتا میرا موبائل بج رہا ہے، چولہے پہ ہانڈی رکھی ہوئی ہے، نہیں، وہ خالص کچھ لمحات، اور یہ ان کو کیا 3 منٹ سے آپ 5 منٹ تک آہستہ آہستہ بڑھائیں۔ خواتین تو گھنٹہ گھنٹہ بھی بیٹھ کے اللہ سے باتیں کر لیتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آگے دیکھیں نماز کے فرائض کتنے ہیں۔ تو نماز کے 14 فرائض ہیں، ان میں سے 7 ایسے ہیں جن کا نماز سے پہلے ہونا ضروری ہے، ان کو شرائط نماز کہتے ہیں،
اور 7 फ़राइज़ ऐसे हैं जो नमाज के अंदर होना ज़रूरी है, इनको अरकान नमाज कहते हैं। अच्छा, अब आप पहले नमाज की शराइत इसको देखें। नंबर 1 बदन का पाक होना, नंबर 2 कपड़ों का पाक होना, नंबर 3 नमाज की जगह का पाक होना, नंबर 4 सतर छुपाना यानी मर्दों को नाभ से घुटनों तक और औरतों को चेहरे, हथेलियों और कदमों के अलावा तमाम बदन का ढांकना। फिर है नमाज का वक्त होना, और नंबर 6 है किबले की तरफ रुख करना, और नंबर 7 है नमाज की नियत करना। ठीक हो गया। अब आप यहाँ पे देखें खवातीन का जो सतर है ना और पर्दा, दोनों में फ़र्क है। नमाज अदा करते हुए पर्दे में नहीं नमाज अदा करनी, सतर में नमाज अदा करनी है। यानी चेहरा खुला हुआ हो, हाथ जो है वो ये जो हमारा टखना होता है, टखना ही नहीं गिट्टा होता है, ये जो हड्डी उभरी हुई होती है यहाँ तक आस्तीन हो, और जो टखना है पाँव का वहाँ तक मैक्सी पहने हैं या पजामा शलवार ट्राउज़र वो ढका हुआ होना चाहिए। ठीक है, ये हो गया सतर। अब जब सतर पूरा हो गया ना, अब नमाज अदा करें। चेहरा ढक के नमाज नहीं होती। अगर आप देखते हैं कि कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, मर्द हैं, तो ऐसी जगह देखें जो हमने पहले भी वज़ू के जो पहला दिन था उसमें ये देखा था कि गाड़ी के अंदर पानी की बोतल और जानमाज होना चाहिए, और होता है, लोग रखते हैं। ऐसी जगह पे रुक गए, नमाज का वक्त ख़त्म हो गया, कसर नमाज पढ़नी है ना। और कसर नमाज किस में होती है? ज़ोहर, असर और इशा, 4 फ़र्ज़ 2 बन जाते हैं। बाकी सुन्नत और नवाफिल जो है वो वैसे ही अदा करने, वितर भी पढ़ने। हाँ, अगर सफ़र की थकावट ऐसी है जिसमें बहुत थकावट होगी तो आप ना बेशक सुन्नत ना पढ़ें या नफल ना पढ़ें। ठीक है, तकवा यही है कि पूरी नमाज हो। तो कसर नमाज सिर्फ फ़राइज़ में और 3 नमाज़ों में। बाकी फजर की जो फ़राइज़ है, फजर के जो फ़र्ज़ हैं उनके साथ सुन्नतें भी अदा करनी है। अच्छा, अब आप देखें नमाज के अंदर वाले फ़राइज़ यानी अरकान नमाज। नंबर 1 तकबीर कहना है ना, नंबर 2 क़याम यानी खड़े होना। अच्छा, इसको देख लें, बाज़ ख़वातीन बैठ के नमाज अदा करती हैं, तो अब इतनी भी हिम्मत है ना कि आप खड़े हो सकते हैं, तो ये फ़र्ज़ है खड़े हो के आपने क़याम करना। जो खड़े होते हैं ना अल्लाह अकबर करते हैं, ये जो है ना क़याम करना, ये फ़र्ज़ है, खड़े होके करें। बाकी नमाज बेशक फिर बैठ के पढ़ें अगर नहीं हिम्मत या कमर में तकलीफ़ है। ठीक है। तीसरी चीज़ क्या है? करात यानी एक बड़ी आयत जो मिकदार में कम अज़ कम 3 छोटी आयतों के बराबर हो, या 3 छोटी आयतें या एक छोटी सूरत पढ़ना। इतनी जैसे अगर 4 फ़र्ज़ पढ़े हैं तो पहली 2 रकतों में सूरह फ़ातिहा के बाद ऐसी सूरत को साथ मिलाएं जिसमें कम अज़ कम 3 आयतें हों। सूरह कौसर, इन्ना अतैना कल कौसर, ठीक है, 3 आयत की है, ज़्यादा पढ़नी चाहिए। और ये भी नहीं होना चाहिए कि सिर्फ सूरह इखलास पढ़ के ही आपने दोनों रकतों में नमाज पढ़ी और 20 साल वही नमाजें पढ़ते रहे। पढ़ सकते हैं, कई सहाबी को, सहाबा कराम को सूरह इखलास से मोहब्बत थी। लेकिन ये है कि आप हर रमज़ान में 2 से 3 सूरतें तो याद करें ना, या फिर रमज़ान आने से पहले 4-5 अपने लिए टारगेट लगाएं। तो अब जितनी ज़िंदगी होगी नई सूरतें आप 30वें पारे से, सूरह मुल्क से, सूरह यासीन, ये वो सूरतें हैं जो आप फिर तिलावत कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हिम्मत करनी है, ये इंसान का अपना शौक ध्यान है। और कुरान पाक में जिस तरतीब से सूरतें हैं उसी तरतीब से अगर रकत में आपने पहले पढ़ी है ना, वो सूरत पहले आनी चाहिए। फ़र्ज़ करें 30वें पारे की आपने कोई सूरत पढ़ी, तो अगले रकत में उससे अगली वाली सूरत पढ़ेंगे। ये नहीं हो सकता कि आप पहली रकत में सूरह नास पढ़ लें और दूसरी रकत में वो सूरह कौसर पढ़ रहे हैं, या सूरह कुरैश पढ़ रहे हैं, या कोई और सूरत पढ़ रहे हैं। तरतीब जो कुरान में उसके हिसाब से रकत में चलेंगे, इस तरह से। ठीक है। अच्छा, फिर नंबर 4 है रुकू, फिर 5 सजदा, नंबर 6 कायदा अखीरा अपने इरादे से, और फिर नंबर 7 है अपने इरादे से नमाज को ख़त्म करना। कायदा जो होता है ना, ये अब बैठ के जब अत्तहियात पढ़ते हैं। अच्छा जी, अब इन फ़राइज़ का क्या हुक्म है? जब इसमें यह है कि इन फ़राइज़ में से कोई फ़र्ज़ भी जानबूझकर या भूल कर रह जाए तो सजदा सहव करने से भी नमाज नहीं होगी। तो अब क्या होगा?
नमाज दोबारा पढ़ें। ठीक है, नमाज के वाजिबात बयान करें। तो वाजिबात जो वाजिब अमल है ना, उसके अंदर सूरह फातिहा का पढ़ना, नंबर 2 सूरह फातिहा के साथ कोई सूरत में लाना, नंबर 3 फ़र्ज़ों की पहली 2 रकत में क़िराअत करना, यानी कि पहली 2 रकतों में अभी मैंने आपको उसकी वजाहत की, सूरह फातिहा के साथ सूरत मिलाना है और सूरह फातिहा को चारों रकत में पढ़ना है। ठीक है, नंबर 5 रुकू करके सीधा खड़ा होना, दोनों, फिर नंबर 6 है दोनों सजदों के दरमियान बैठना। और ठीक है, ये जो है ना सीधा खड़ा होना, इसकी भी दुआ मसनून दुआ है, दोनों सजदों के दरमियान की भी दुआ है, और इन दुआओं में की बेहद फजीलत है, रिस्क में बरकत में, जो काम रुके हुए हैं अल्लाह का वादा है। ठीक है फिर ये कि नमाज को अरकान तादील के साथ जो अदा करने की बात आती है, वही अरकान तादील क्या होता है कि हर रुकन को सही तरह से सुकून से अदा किया जाए। आप क़ियाम में ज़रा सुकून से खड़े रहें इसके बाद आप तशहद में हैं, रुकू में हैं, सजदे में, सुकून वाली नमाज कायम करना, इसको कहते हैं नमाज को कायम करना। तो उसमें यही है कि आप ज़रा टाइम को देख के देखें, कोई बहुत लंबा बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लेकिन बाज़ लोग ज़रा ध्यान लगा के पढ़ते हैं। हम लोग तो फटाफट, तो खटाखट वाली है नमाजें हैं ना हमारी। फिर नंबर 7 पे देखें, पहला कायदा करना, अत्तहियात पढ़ना। अत्तहियात पढ़ते हुए जो हमारी पोजीशन है उसको ही कायदा कहते हैं। लफ्ज़ सलाम के साथ नमाज को ख़त्म करना, वितर में दुआए कनूत को पढ़ना, और नंबर 11 है दुआए कनूत से पहले तकबीर कहना। ठीक हो गया, अल्लाह अकबर करके दोबारा हाथ उठाए जाते हैं, इसको कहते हैं कि दुआए कनूत से पहले तकबीर। तकबीर का मतलब क्या है? अल्लाह अकबर कहना। ये वाजिबात थे नमाज के। अच्छा, अब ये है कि इन वाजिबात में से कोई अगर छूट गया या भूल गया तो सजदा सहव करना वाजिब होगा। अगर जानबूझकर किसी वाजिब को छोड़ दिया तो दोबारा नमाज पढ़नी, अब सजदा सहव नहीं है। ठीक है, सजदा सहव क्या है? आपकी नमाज हो जाएगी, भूल चूक माफ़ है। और ये वाजिब और फ़र्ज़ में से अगर कोई रह जाएगा तो ज़ाहिर है आपने सजदा सहव करना। क्या तरीका है कि जब आपने सलाम फेरने से पहले अत्तहियात जब पढ़ते हैं ना, पहले तो आप पढ़ें अत्तहियात पूरी, फिर जब आपने तशहद उंगली उठा ली ना, उसके बाद आपने सलाम फेरना है राइट साइड पे, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अब आपने 2 सजदे करने हैं जैसे हम सजदा करते हैं, और उसके बाद फिर बैठ के दोबारा अत्तहियात पढ़ के, दरूशी पढ़ के, दुआ पढ़ के, और आपने सलाम फेरना है। इसको सजदा सहव कहते हैं। अगर दुपट्टा या जिस्म पर मौजूद मतलब बारीक दुपट्टा ले लिया तो फिर ऐसी सूरत में नमाज नहीं होती। ये जो शिफॉन के दुपट्टे हैं जिनमें से बाल नज़र आ रहे होते हैं, उसको डबल भी कर रहे होते हैं, फिर भी बाल नज़र आ रहे हैं, तो बात यह है सीधी सी कि एक नमाज वाला दुपट्टा ज़रूर बनाएं। ट्रैवलिंग में भी वो साथ रखें। अगर आप किसी के घर में ऐसा लिबास पहन के गए हैं जिसका दुपट्टा बारीक है, तो नमाज वाला दुपट्टा पर्स से निकालें उसको पहने और फिर नमाज अदा करें। या फिर आप अहले खाना को कहें कि जी कोई दुपट्टा दें ताकि बाल छुप जाएं। ठीक हो गया। दूसरी चीज़ क्या है कि अगर नमाज पढ़ते हुए अचानक कोई अज़ू जिसका ढकना नमाज में फ़र्ज़ खुल गया, मसलन सर से दुपट्टा सिरक गया, अब क्या हुक्म है? तो जवाब इसका ये है कि अगर नमाज पढ़ते हुए अचानक ऐसा कोई अज़ू जिसको नमाज में ढकना फ़र्ज था खुल गया, तो अगर चौथाई बराबर खुला, और जिस तरह हम पढ़ते हैं ना 3 मरतबा सुबहान अल्लाह कहने की बकदर खुला रहा, अब नमाज टूट जाएगी। अब दोबारा पढ़ना ज़रूरी है। अगर इतनी देर नहीं लगी, खुलते ही ढक लिया, यानी कि अगर सर से दुपट्टा नीचे फ़ौरन ले लिया, फ़ौरन, इतनी देर नहीं हुई जितनी देर में आप सुबहान अल्लाह पढ़ते हैं, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, तो फिर क्या है, वो फिर नमाज हो जाएगी। अच्छा, अब इसमें भी देखिए मिसाल के तौर पे चौथाई पिंडली, ये कई कैपरी पहनी होती ना ख़वातीन ने, वो ऊपर हुई होती हैं पजामे छोटे छोटे से, या चौथाई रान या चौथाई बाजू खुल गया, जैसे कान का चौथाई या चौथाई सर पर
या चौथाई पेट, चौथाई पीठ, गर्दन, सीना खुल गया तो फिर क्या है, नमाज को दोबारा पढ़ेंगे। बदन और कपड़ों का पाक होना। अच्छा, इसमें से देखें जो कुछ सवाल आते हैं कि अगर बदन या कपड़े पर कुछ नजासत लगी है लेकिन पानी कहीं नहीं मिला तो अब क्या करें। तो उसके जवाब में लिखा है कि ऐसी मजबूरी की सूरत में माफ़ी है, इसी नजासत के साथ नमाज पढ़ ले। यानी अगर 1 मील शरई के अंदर अंदर पानी ना मिले तो ये शरई मजबूरी बन गई, तो बगैर धोए नजासत के साथ नमाज पढ़ ले, हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि अगर कोई सफ़र में और इसके पास थोड़ा पानी है, बदन या कपड़े वगैरह में नजासत भी लगी है, वज़ू की भी ज़रूरत है। अगर नजासत धोते हैं तो वज़ू के लिए पानी नहीं बचता, और अगर वज़ू करती है तो नजासत से पाकी नहीं होगी। इस सूरत में क्या करें? तो ऐसी सूरत में पानी से नजासत धो डाले, फिर वज़ू के लिए तयम्मुम करें। ठीक है। दूसरी चीज़ अब आ गई है कि नमाज के वक्त का ध्यान, ये भी हम पहले भी कर गए हैं, थोड़े से मज़ीद सवाल आते हैं इसमें जिसमें इस्लाह हो जाएगी, वो उसको भी देख लेते हैं। किसी ने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी लेकिन जब पढ़ चुकी तो मालूम हुआ जिस वक्त नमाज़ पढ़ी थी उस वक्त ज़ोहर का वक्त ख़त्म का वक्त नहीं रहा था बल्कि असर का वक्त आ गया था। अब क्या करें? ये देखें, ये तभी होगा ना जब वक्त का ध्यान होगा, और अगर ध्यान नहीं होगा, अब ज़ोहर का वक्त जो है वो आजकल होता है 2:22 या 23 पे। ठीक है, ख़त्म हो गया ज़ोहर। औरतें 3 बजे ज़ोहर पढ़ रही हैं, 3:15 ज़ोहर पढ़ रही हैं। तो इसलिए वक्त का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। अच्छा, बल्कि ऐसी सूरत में क़ज़ा पढ़ना वाजिब नहीं है, बल्कि वही नमाज जो पढ़ी है क़ज़ा में आ जाएगी ऑटोमेटिकली अल्लाह के यहाँ, और ऐसे समझेंगे ये क़ज़ा ही पड़ी थी। हालांकि वो अब ज़ाहिर है जिन ख़वातीन को वक्त का ध्यान होगा, वो कैलेंडर भी मौजूद है, अगर कैलेंडर नहीं तो वक्त को ज़ाहिर है चलते फिरते देखते हैं ना। तो अगर 2:20 में सर्दियों में आजकल में टाइम ख़त्म हो रहा है तो कोशिश क्या करनी है, 2:15 से पहले आपने न ज़ोहर की नमाज अदा करनी है, जो कि 12:30 बजे के बाद आप पढ़ सकते हैं। लेकिन फजीलत वाली नमाज क्या है, आप अजान सुने, अजान का जवाब दें, अजान का जवाब और पूरी न अजान के बाद अजान की दुआ पढ़ें, उसके बाद फिर आप अपनी नमाज पढ़ें। ये फजीलत वाली नमाज है। और वज़ू अगर मिसवाक भी इस्तेमाल किया है, कुल्ली की अच्छी तरह से वज़ू किया है, तो ज़ाहिर है ये फजीलत में नमाज है। ठीक है। अच्छा, अगर किसी ने वक्त आने से पहले नमाज पढ़ ली तो हुई या नहीं हुई? अगर दाखिल वक्त से, ठीक है, ऐसी सूरत में नमाज नहीं हुई, जैसे अगर 12:25 या 12:30 बजे ज़ोहर का वक्त है ना, तो नमाज पढ़ ली 11:15, फिर नहीं, सॉरी 12:15, तो फिर नहीं होगी नमाज। ठीक है, दाखिल वक्त पे नमाज होती है, वक्त आने पर दोबारा पढ़नी पड़ेगी, चाहे जानबूझ कर पढ़ी या भूले से, दोनों सूरतों में। इसलिए वक्त का ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। फिर देखिए नियत करना, क्या नमाज के लिए ज़ुबान से नियत करना ज़रूरी है? तो जवाब में ये है कि नियत दिल के इरादे को कहते हैं, ज़ुबान से अल्फाज को अदा करना ज़रूरी नहीं। अगर कोई ज़ुबान से अदा भी कर रहा है, मैं नियत करती हूँ 4 रकात नमाज, तब भी कोई वो मना नहीं है। ठीक है, दिल के इरादे से किया, हल्का सा आपने बोल के नियत करके शुरू कर ली नमाज दोनों हालतों में ठीक है बात। अच्छा, अब आगे है कि अगर कोई रुकू से खड़ी होकर समय अल्लाह लिमन हमिदा रब्बना लकल हम, या रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम ना पढ़े, या सजदे में सुबहान रब्बियल आला ना पढ़े, या आखिर की वो अत्तहियात यानी कि कायदे में अत्तहियात के बाद दरूद शरीफ ना पढ़े, तो नमाज दुरुस्त होगी? जवाब में लिखा है कि ऐसी सूरत में नमाज तो हो जाएगी लेकिन सुन्नत के ख़िलाफ़ है, सवाब कम हो जाएगा। इसी तरह अगर दुरूद शरीफ के बाद कोई दुआ ना पढ़ी, सिर्फ दरूद पाक पढ़कर सलाम फिर दे, तब भी नमाज दुरुस्त हो जाएगी, लेकिन ऐसा करना सुन्नत के ख़िलाफ़ है। अब आपने देखा है कि अगर कोई बच्चा है, वो उसके पास कोई ऐसी छुरी है या वो पानी का टब है, अगर उसके अंदर चला जाएगा, उसको नुकसान हो जाएगा, तो सलाम फेरें और उसको बचाएं, उसके बाद दोबारा से नमाज को अदा करें।
ٹھیک ہے نا؟ اچھا، نیت باندھتے وقت ہاتھوں کو کاندھوں تک اٹھانے کا کیا حکم ہے؟ تو جواب میں ہے کہ خواتین کو کاندھوں تک ہاتھ اٹھانا سنت ہے، نہ اٹھایا تو نماز خلاف سنت ہو۔ کندھوں تک جو ہے نا وہ خواتین کو ہاتھ اٹھانے چاہیے، مرد تو کان کی لو کو ہاتھ لگاتے ہیں نا۔ اچھا، پھر یہ دیکھیں کہ کیا ہر رکعت میں بسم اللہ پڑھنی ضروری ہے؟ جواب میں لکھا کہ ہر رکعت میں بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھیں، اور جب سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت ملائیں تو پہلے بسم اللہ پڑھ لیں، یہ بہتر ہے، ضروری نہیں۔ اگر نہیں پڑھے گی تو نماز ہو جائے گی، لیکن بات پھر وہی اب پڑھ لیں، عادت بنائیں۔ جس چیز میں نماز کی فضیلت اعلیٰ درجے پہ، وہاں اس کو ادا کرنے میں کوشش کرنی چاہیے۔ اور آپ دیکھیں کہ ایسی نماز جب آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہاں اب فضیلت والی نمازیں پڑھنی ہیں، 11 دن ایفرٹ کریں، خود بخود عادت میں شامل ہو جائے گی۔ بسم اللہ پڑھ کے سورت پڑھیں، کیونکہ قرآن میں اللہ نے سوائے ایک سورت کے ہر سورت کے ساتھ بسم اللہ کو نازل کیا تھا، ٹھیک ہے؟ صرف سوائے سورہ توبہ کے، اس کے ساتھ اللہ نے بسم اللہ کو نازل نہیں کیا۔ اگلا سوال یہ ہے کہ سجدے میں ناک اور ماتھا زمین پر رکھنے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو سجدہ کرتے ہوئے اگر ناک اور ماتھا دونوں زمین پر نہ ٹکے، بلکہ صرف ماتھا رکھ دیا، ناک نہ رکھا، تو بھی نماز ہو جائے گی۔ اگر ماتھا زمین پر نہیں رکھا، صرف ناک رکھا، تو نماز نہیں ہوگی۔ جان بوجھ کر ایسے کیا، بھول کے کیا، ٹھیک ہے، تو سجدہ نہیں ہوا۔ پھر اگلا سوال ہے کہ اگر رکوع کے بعد اچھی طرح سے کھڑی نہیں ہوئی، ذرا سا سر اٹھا کے سجدے میں چلی گئی، تو نماز درست ہو جائے گی؟ جواب ہے کہ ایسی صورت میں نماز نہیں ہوئی، دوبارہ پڑھنا واجب ہے۔ یعنی کہ آپ نے سجدہ کیا تو کمر کو بالکل سیدھا کریں، ٹھیک ہے؟ اب وہاں پہ اگر آپ سجدے کے درمیان کی دعا پڑھ لیں یاد کر کے، وہ میں گروپ میں بھیجوں گی انشاءاللہ، تو وہ تو بہت ہی اعلیٰ ہے، بہت اعلیٰ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اتنا کریں گے، ورنہ یہ کہ یہ جو ہے نا سجدہ فٹافٹ کھٹاکھٹ سیدھے ہو گئے سجدے میں، آدھے گئے اور پھر دوبارہ دوسرا سجدہ، نہیں، نماز نہیں ہوئی، دوبارہ پڑھیں۔ پھر اگر فوم کے گدے پر یا روئی کی کسی زمین پر سجدہ کیا تو اب کیا؟ ایسی صورت میں سر کو خوب دبا کر سجدہ کریں۔ اگر اتنا دبائیں کہ اسے زیادہ نہ دب سکے، اگر اوپر ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ سر کو، ماتھے کو اس نرم جگہ پہ نہیں دبایا، پھر نہیں سجدہ ہوتا، ٹھیک ہے؟ پھر اس کو دوبارہ پڑھیں نماز کو۔ بعض خواتین جائے نماز کے نیچے فوم لگاتی ہیں، بعض خواتین اس کو نرم کر لیتی ہیں، تو پھر ماتھے کو سجدہ زور دے کے اس کے اوپر ادا کریں، ٹھیک ہے؟ پھر ہو جائے گا۔ 4 فرض پڑھتے ہوئے اگر آخری 2 رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی سورت بھی پڑھ لی تو کیا نماز میں کوئی نقصان آئے گا؟ جواب اس میں یہ لکھا ہے، صورت میں نماز میں کوئی نقصان نہیں ہوگا، نماز صحیح ہے۔ پھر اگلا سوال ہے کہ نماز میں سورہ فاتحہ اور کوئی سورت وغیرہ پڑھنے میں عورت کی آواز کتنی ہونی چاہیے؟ تو نماز میں عورت ساری چیزیں آہستہ اور چپکے سے پڑھے، یعنی کہ ایسے پڑھے گی کہ بس وہ بول رہی ہے تو کان تک ہلکی آواز آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ نماز پڑھنے کے لیے کوئی صورت مقرر کر لینا کیسا ہے؟ نماز کے لیے کوئی صورت خاص مقرر نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو جی میں آئے پڑھیں، کوئی خاص مقرر کر لینا مکروہ ہے۔ ہاں، اگر کبھی کبھی وہ صورتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز میں پڑھ لیا کرے تو یہ مستحب ہے، مکروہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ نفل نماز میں اگر 2 نفل پڑھے ہیں نا، جیسے آپ جاتے ہیں حج عمرے کے لیے بھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے پڑھتے تھے سورۃ کافرون، سورہ الکافرون پہلی رکعت میں، اور سورہ اخلاص دوسری نفل میں، اور یہی ترتیب اگر آپ نفل پڑھ رہے ہیں، نفلی نماز کوئی پڑھ رہے ہیں، اس میں رکھیں تب بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے؟ تو باقی بھی اس کی ڈیٹیل موجود ہے کہ عید کی نماز میں کون سی صورتوں کو پڑھا، باقی میں کہ تہجد کی نماز میں کیسے۔ اچھا، اب یہ ہے کہ خواتین کی نماز جو ہوتی ہے اس میں جماعت نہیں کرائی جاتی، ٹھیک ہے؟ اس میں مطلب یہ ہے کہ صف میں ہی خاتون کوئی کھڑی ہو کے اپنی نماز پڑھ لیں، پڑھنی اپنی اپنی ہی ہوتی ہے، لیکن ترغیب کے لیے اگر پڑھ رہے ہیں تو بس پھر ایک ہی صف میں عورت امام نہیں ہوتی۔ پھر یہ ہے کہ مسجدوں میں خواتین
کے جانے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت عائشہ نے منع کیا تھا کہ فتنے کا ڈر ہے، تو اس لیے خواتین کی نماز مسجد میں، جو ڈاکٹر اسرار بھی آپ دیکھیں ان کے بیانات سنیں، اور اس کے بعد گھر میں، گھر کے بھی ایک کونے میں، یہ فضیلت والی نماز ہے۔ اور بہت سے باہر کے ملکوں میں ایسے، کیونکہ پراپر مدارس نہیں ہیں، مسجدوں کے اندر ہی ایسے خواتین کے لیے سینٹرز بنائے جاتے ہیں جہاں پہ وہ آ کے دین کو سیکھیں، دین کی تعلیمات کو سمجھیں، ٹھیک ہے۔ وہاں پر اگر خواتین اس طرح سے جا رہی ہیں، علیحدہ سیکشنز بنے ہوئے ہیں، تو پھر جائز ہے، کیونکہ اور کوئی اس کا نعم البدل ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جیسے پاکستان میں خواتین تراویحوں کے لیے جاتی ہیں، تو اب ایسی جگہوں پہ جانا، ایسے مسجدوں میں جانا چاہیے جہاں بالکل الگ تھلگ ہو خواتین کا۔ یہ نہیں ہے کہ نماز ختم ہوئی تو سارے اکٹھے ملے جلے باہر نکل رہے ہیں، اور کوئی اللہ کے حضور حاضر ہوئے ہیں، اب عورتوں کو ہی دیکھ رہے ہیں، اور عورتیں بھی برقع گاؤن پہنا نہیں، دوپٹے ہی پتلے لے کے تراویحیں پڑھ رہی ہیں اور مسجدوں سے باہر نکل رہی ہیں۔ ایسی نمازیں تو نہیں اللہ کو چاہیے نا، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے تو دیکھیں اللہ نے جب سورت کہاں پہ ہے، سورہ نور میں اور سورہ احزاب میں عورتوں کے لیے پردے کا حکم دیا، ٹھیک ہے۔ جب نہیں مانا تو پھر اللہ نے کورونا کو بھیجا کہ چہرے ڈھک لو۔ اچھا جی، یہ ہم نے بات کر لی اس میں۔ بہرحال اس چیز میں اختلاف رائے موجود ہے، مسجدوں میں عورتوں کا جانا، اور عورت بہرحال امام نہیں بن سکتی، اپنی اپنی انفرادی نماز ہی پڑھنی چاہیے، جیسے صلاتن تسبیح ہے اس کو سیکھیں، پہلے کسی سے سیکھ لیں، اس کے بعد پھر اس کو ادا کریں۔ بہرحال اس میں بھی پھر آگے ایک لمبی بحث ہے، بحث کی بات نہیں ہے، جو بنیادی چیز ہے نا اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے اپنی اصلاح کرنی ہے نماز کی۔ اگر گھر کے مردوں کی جماعت کسی وجہ سے چھٹ جائے اور وہ گھر میں جماعت کرائیں تو کیا خواتین اس میں شریک ہو سکتی ہیں؟ تو جواب اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی عورت اپنے گھر میں اپنے محرم کے ساتھ جماعت میں شامل ہونا چاہے، شریک ہو سکتی ہے، لیکن اس کے برابر نہیں کھڑی ہوگی، پیچھے کھڑی ہوگی، ورنہ عورت کی نماز خراب، مرد کی نماز خراب۔ اسی لیے آپ دیکھیں حرم کے اندر بھی عورتوں کی نماز کے لیے علیحدہ سیکشن ہے، مکہ میں، مدینہ میں تو خیر عورتوں کا حصہ ہی علیحدہ ہے نا، تو وہاں پر بھی یہ ہے کہ عورت کے پیچھے کوئی مرد نماز نہ پڑھے، حالانکہ صفیں بنی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن اس چیز کی احتیاط کرنا بے حد ضروری ہے، ٹھیک ہے، ورنہ نماز ہی نہیں ہوئی، بجائے ثواب کے الٹا نقصان ہو، انسان اس میں فائدہ ہی نہیں اس ایسی چیز کا۔ تو اس لیے سمجھنا چاہیے، پھر جو بھی مسلک آپ کا ہے، اسکول آف تھاٹ ہے، اس کے حساب سے، جیسے ایک مسلک میں رفع یدین ہر نماز میں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور دوسرے مسلک کے اندر رفع یدین نہیں ہے، تو جب یہ رفع یدین مکی دور میں کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں، کیونکہ لوگ بغلوں میں بت رکھ کے نماز پڑھتے تھے حرم میں، تو جب رفع یدین کرتے ہیں کیا مطلب ہاتھ کو پھر دوبارہ کندھوں تک لانا، تو ظاہر ہے وہ بت جو تھے بغلوں میں گر جاتے تھے، تو منافقت کا پتہ چل جاتا تھا۔ تو مدینہ میں تو ماشاءاللہ اسلام پھیلتا رہا، تو یہاں پر پھر نہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رفع یدین کی، لیکن بہرحال ہمارے نبی کا عمل ہے اور سنت عمل ہے، اس لیے زندگی میں کبھی ایسی 4-5 نمازیں پڑھنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اچھا جی، اور دوسری کیا ہے؟ نماز ادب، نماز کے 2 ادب جو ہیں ان کو دیکھیں کہ نماز پڑھتے ہوئے اپنی نگاہوں کو کہاں رکھیں، تو اس پہ میں جواب ہے کہ جب نماز میں کھڑی ہو تو اپنی نگاہ سجدے کی جگہ پہ رکھے، رکوع میں جائے پیروں پر نگاہ رکھے، سجدہ کرے ناک پر نگاہ رکھے، تشہد کی حالت میں گود میں نگاہ رکھے، اور سلام پھرتے ہوئے کندھوں پر۔ یہ عمل مستحب ہے، فرض نہیں ہے، مستحب ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر نماز میں جمائی آ جائے، ٹھیک ہے، اب کیا کریں؟ جواب یہ ہے کہ جمائی آئی تو منہ کو خوب زور سے بند کرنے کی کوشش کریں، یا دانتوں کے اندر اپنا اگر کسی طرح نہ رکے تو نچلے ہونٹ کے ایک کنارے کو دانتوں کے نیچے دبائے، جمائی کے لیے منہ نہ کھولنا پڑے۔ اگر گلے یا سینے میں سوزش ہو، کھانسی آئے، تو جہاں تک ہو سکے کھانسی کو روکے، نہ روکے تو جتنا ہو سکے آواز کم رکھے، ٹھیک ہے۔ اگر جمائیاں لے رہے ہیں منہ کھول کھول کے پتہ نہیں کیا پڑھ رہے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں نماز نہیں ہوتی، اس کو دوبارہ پڑھنا ضروری ہے،
ٹھیک ہے۔ بہرحال یہ جو ہم نے آج پڑھ دیکھا ہے، یہ مختصر ترین ایک آؤٹ لائن آپ کہہ لیں کتاب میں بھرا ہوا ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس کے اچھا خاصا سیکشن ہے جہاں پہ آپ 40-50 صفحے ہیں، اور کس حالت میں نماز ہوگی نہیں ہوگی تفصیل سے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن شوق ہوگا آپ ضرور پڑھیں۔ یہ صرف بیسک فقہ کا یہ جو 5 دن کا کورس ہے، یہ اس میں یہ ہے کہ آپ کو شوق بنے کہ آپ تفصیل سے فقہ کو پڑھیں۔ یہ نیت لے کے ہم نے یہ کورس شروع کیا تھا، اور ظاہر ہے اس میں غلطیاں ہو جاتی ہیں، خاص طور سے یہ جمائی والا دیکھیں۔ اگر انسان یون کر رہا ہے، جمائی لے رہا ہے منہ کھول کھول کے، عورتیں پڑھ رہی ہیں باریک دوپٹوں کے ساتھ نمازیں، سطر پورا نہیں ہے، نماز نہیں ہو رہی۔ کیا کریں گے اس عبادت کا جس کا حساب اللہ نے سب سے پہلے لینا ہے؟ اور اگر وہ کمزور ہے تو یہ اپنے بچوں کو بھی دیکھنا ہے، اور بعض خواتین کو میں نے دیکھا ہے کہ نماز والے وہ گاؤن بنواتی ہیں یعنی کہ ایسا جس میں سطر پورا ہوا، اور اس میں وہ نماز کے دوران وہ اپنے کپڑوں پہ وہ گاؤن پہن لیا، پھر وہ اتار دیا، نماز ادا ہو گئی۔ ایسی کتابوں میں واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ایک نان مسلم نے جب دین اسلام میں داخل ہوئی تو اس نے 5 اچھے صاف ستھرے گاؤنز بنائے۔ تو اس سے پوچھا بھی اتنا اہتمام کیا آپ نے؟ اتنا تو کہتی ہے ہاں، اللہ کے حضور حاضری کا وقت ہے، کیوں نہ صاف ستھرے ہو کے جائیں۔ اللہ نے جب پہننے کو دیا، اتنی نعمتیں دیں، تو اللہ کی خاطر ہر نماز میں اتنا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ اس عورت کی اپنی ایک ذاتی سوچ تھی، لیکن کتنی خوبصورت بات ہے۔ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ بچے صبح اسکول جانا ہے، یونیفارم بھی استری، بوٹ بھی ان کے چمک رہے ہوتے ہیں، شام کو وہ مدرسے یہ مسجدوں میں اپنا ناظرہ قرآن کے لیے جا رہے ہوتے ہیں، پتہ نہیں وضو ہوتا ہے کہ نہیں، پارا بھی شہید ہو رہا ہوتا ہے نورانی قاعدہ، چپلیں پہنی ہوئی ہیں، کپڑے کیسے، اور اللہ کی کتاب کو ایسے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ نماز کے دوران بھی فٹافٹ پڑھو، یہ بڑا اہتمام ہے جہاں پہ نماز بڑی بڑی اچھی بات ہے۔ مسلک کے فرق کے علاوہ میں بات کر رہی ہوں کہ نماز کو اتنے شوق دھیان سے پڑھنا، اہتمام سے پڑھنا کہ آپ کی جگہ اور صاف ستھرا جائے نماز ہو۔ جائے نماز جب کبھی کسی کو ہدیے میں دیا، میں نے دیکھا ہاں جی بیٹی کے جہیز میں لگائیں گے، بھی آپ کو دیا پڑھیں۔ اتنی خوبصورت جائے نماز، اچھا صاف ستھرا، اس میں نقش و نگار جو ہے اس سے بھی اجتناب کریں، ایسا بس سادہ سا جائے نماز لیں کہ دھیان نماز کی طرف ہو، ٹھیک ہے، نہ کہ نقش و نگار کی طرف۔ بہرحال اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں نمازوں کو قائم کرنے والا بنائے، اور یہ نعمت اللہ تعالی ہمیں، ہمارے بچوں کو اور آنے والی نسلوں کو یہ نعمت عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔